इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग होने से पॉपुलेशन जितनी मर्जी ज़्यादा हो जाए उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। यानी इंडिया को फायदा ही फायदा है। हाँ, इंडिया को फ़ायदा है, लेकिन ये है ना कि उसकी पॉपुलेशन जितनी भी ज़्यादा हो जाती है उसमें अगर आप बात करते हैं कि बिलो द पॉवर्टी लाइन जो आवाम है, जो उनकी जनता है, वो इतनी ज़्यादा नहीं है जितनी पाकिस्तान में है। इंडिया एक गरीब मुल्क है, अमीर तरीन नहीं है, जबकि चाइना जो है ये अमीर तरीन मुल्क है और उसने इतनी तरक्की की है। अगर इसकी पॉपुलेशन बढ़ रही है तो उसको कंट्रोल भी कर रहे हैं, उसको सहूलतें भी दे रहे हैं। बच्चा पैदा होता है तो उसको फ़ौरन उसकी लाइफ इंश्योरेंस हो जाती है चाइना में, जबकि इंडिया में ऐसा नहीं है। अब इंडिया को अगर आबादी बढ़ रही है तो उसके नुकसानात ये हो सकते हैं कि अगर इंडिया इसको ठीक से यूटिलाइज़ ना कर पाया तो क्या होगा कि वहाँ पे जो भूख आ जाएगी, ठीक है, पॉवर्टी आ जाएगी। उससे क्या होगा कि जो उनके जो गरीब अवाम है वो बेचारे मर जाएंगे, उनको रिसोर्सेज ठीक से यूटिलाइज़ नहीं कर पाएंगे। भी ग्लोबली जिस हिसाब से रिसोर्सेज कम हो रहे हैं और पॉपुलेशन बढ़ रही है तो इससे नुकसान ये होगा कि आपके रिसोर्सेज कम पड़ जाएंगे और पॉपुलेशन को आप क्वालिटी ऑफ लाइफ देने में फेल हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं सना अमजद। नाज़रीन, इंडिया ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ों में नंबर 1 है, लेकिन भारत इस साल दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क बनने के लिए तैयार है। यूएन की रिपोर्ट के मुताबिक इसी साल अप्रैल 2023 में भारत जो है वो चाइना को आबादी के लिहाज से टेक ओवर कर जाएगा। इसी पर आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के अवाम से, तो आइए चलिए हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मेरा नाम राव असद। सर, यूएन की रिपोर्ट के मुताबिक इस साल अप्रैल 2023 में इंडिया जो है वो आबादी के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क बनने जा रहा है और चाइना को टेक ओवर करने जा रहा है। क्या कहेंगे आप? जी, सबसे पहली बात तो ये है कि इंडिया ऑलरेडी जो इकोनॉमी के लिहाज से यूके को क्रॉस कर चुका है। बिल्कुल ऐसा ही है। हाँ, 5th लार्जेस्ट इकोनॉमी बन चुका है। अभी वो अगर फर्स्ट नंबर पे आ जाता है पॉपुलेशन के हिसाब से तो इनका भी उनको फ़ायदा है, क्योंकि उनके पास जितनी इकोनॉमी है उसके हिसाब से उसकी पॉपुलेशन बनती भी है। और जो पहले चाइना नंबर 1 पे था पॉपुलेशन में, तो चाइना के पास वर्ल्ड लार्जेस्ट आर्मी थी। अभी आने वाले वक्तों में इन फ्यूचर में ये होगा कि सबसे जो लार्जेस्ट आर्मी होगी वो इंडिया की होगी डेफिनेटली। तो इससे यही है कि इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग होने से पॉपुलेशन जितनी मर्जी ज़्यादा हो जाए उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। यानी इंडिया को फायदा ही फायदा है। हाँ, इंडिया को फ़ायदा है, लेकिन ये है ना कि उसकी पॉपुलेशन जितनी भी ज़्यादा हो जाती है उसमें अगर आप बात करते हैं कि बिलो द पॉवर्टी लाइन जो आवाम है, जो उनकी जनता है, वो इतनी ज़्यादा नहीं है जितनी पाकिस्तान में है। एज़ कम्पेयर टू इकोनॉमी, इंडिया की जो पॉपुलेशन अगर बढ़ती भी है ना तो वो इंडिया के लिए फ़ायदा ही है, क्योंकि उनके जो यंग जनरेशन है वो उनके लिए एसेट्स क्रिएट कर रहे हैं। वो आईटी में इतने आगे जा चुके हैं कि वो आईटी से हम रिजर्व को बढ़ा रहे हैं। अभी $563 बिलियन उनकी इकोनॉमी हो चुकी है, रिजर्व उनके हैं। अगर उनकी यंग पॉपुलेशन ज़्यादा होती है, ज़्यादा हार्ड वर्किंग लोग हैं, वो आईटी फील्ड में ज़्यादा आगे हैं। हमें जो इतना है कि वो इतने आगे हैं आईटी में हमसे कि हम जो बुक्स पढ़ते हैं आगे प्रोग्रामिंग में जाके या लैंग्वेजेस में जाके, जावा हो गया, C++ हो गया, तो वो हम इंडियन राइटर्स की पढ़ते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो वो इंडियन राइटर्स की हम पढ़ते हैं। हमें जो सन 1990 में बुक्स पढ़ाई जाती थी वही अभी 2020 में ही पढ़ाई गई हैं। तो इससे ये पता चलता है कि इंडियन ऑल ओवर द वर्ल्ड, आप जाए ना किसी भी कंट्री में जाते हैं, चाहे आप यूके चले जाएं, अमेरिका चले जाएं या दुबई में चले जाएं, तो आईटी फील्ड में सब के सब ऑफिसर्स जो होंगे, इंजीनियर्स जो होंगे वो इंडियंस होंगे। और पाकिस्तान का एक जो इमेज सेट हो गया है बाहरले मुल्कों में, अब्रॉड फॉरेन में, वो यही है कि वो एक लेबरर है। तो वो लेबर में ही लेते हैं पाकिस्तानीज़ को, ज़्यादा वो नहीं, उनको प्रेफर नहीं करते। वो कहते हैं अगर साउथ इंडियन को लेना है तो फिर वो इंडियन को लें। क्या इंडिया को इस बढ़ती हुई आबादी का कोई नुकसान भी है? जी, नुकसान हर मुल्क को होता है जो पॉपुलेशन बढ़ती है। तो चाइना में जब पॉपुलेशन बढ़ी थी तो उन्होंने फैमिली प्लानिंग पे बहुत ज़्यादा तवज्जो दी थी। तो वही फैमिली प्लानिंग इंडिया वाले भी करेंगे डेफिनेटली, क्योंकि इंडिया के पास वैसे तो एरिया भी बहुत ज़्यादा है, पाकिस्तान से तकरीबन कोई 7 गुना ज़्यादा ही उनका एरिया है, तो उनकी आबादी भी उस हिसाब से है। लेकिन इंडिया को इतना नुकसान नहीं है जितना चाइना को था, क्योंकि इंडियंस जो हैं वो एक इकोनॉमी वाइज भी स्ट्रॉन्ग एक नेशन है और दूसरा एजेंडा वाइज भी स्ट्रॉन्ग है। उन्हें पता है कि उन्होंने अपनी आबादी को किस तरह यूटिलाइज करना है और कैसे यूटिलाइज करना है। वो ऑलरेडी यूटिलाइज कर रहे हैं अपनी पॉपुलेशन को आईटी फील्ड में, या दूसरी बहुत सारी फील्ड्स ऐसी है जो जिनमें वो अपनी पॉपुलेशन को इस तरह यूटिलाइज करें कि उनको आगे फ़ायदा हो, इकोनॉमिकल भी और दूसरा पॉलिटिकल, और दूसरा जो उनका एसेट वाइज रिजर्व वाइज होता है वो ऑलरेडी यूटिलाइज कर रहे हैं। वो डिफरेंट प्रोग्राम्स बना रहे हैं यूथ फेस्टिवल में, वो ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस बना रहे हैं, ऐसे इंस्टीट्यूट्स बना रहे हैं जिससे उनकी जो यूथ है वो आगे ज़्यादा जा रही है। तो वो अपनी पॉपुलेशन को यूटिलाइज कर लेंगे, इससे इंडिया को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो सकता। सर, आपका नाम? मोहम्मद अयूब।
जी मेरा शेख कयूम। इस साल जो है यूएन की रिपोर्ट के मुताबिक भारत जो है चाइना को आबादी के लिहाज से टेक ओवर करने जा रहा है। दुनिया की सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क बनने जा रहा है इंडिया। सर क्या कहेंगे आप इस हवाले से? आबादी बढ़ने के जो है वो उससे ऊपर जाने से फ़ायदा तो कोई नहीं होता। आपको अपने रिसोर्सेज देखने पड़ते हैं कि आपकी जो पॉपुलेशन बढ़ रही है आया आपकी इकोनॉमी इसको सपोर्ट कर सकती है या नहीं कर सकती। अभी ग्लोबली जिस हिसाब से रिसोर्सेज कम हो रहे हैं और पॉपुलेशन बढ़ रही है तो इससे नुकसान ये होगा कि आपके रिसोर्सेज कम पड़ जाएंगे और पॉपुलेशन को आप क्वालिटी ऑफ लाइफ देने में फ़ेल हो जाएंगे। लेकिन सर इंडिया की इकोनॉमी, इंडिया के रिसोर्सेज भी तो बढ़ रहे हैं ना। इससे उनके रिसोर्सेज ज़रूर बढ़ रहे हैं, लेकिन अगर आप उनकी ग्रास रूट लेवल पे जाके पॉपुलेशन की क्वालिटी ऑफ लाइफ को देखें तो वो आपको उनकी आबादी के हिसाब से जो उनकी परसेंटेज पॉपुलेशन जो है वो एक गुड क्वालिटी ऑफ लाइफ इंजॉय करे वो आपको बहुत कम मिलेगी। अच्छा। हमें जो है वो नज़र ये आता है कि इंडिया जो है बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा है और उनके पास रिसोर्सेज बढ़ रहे हैं, लेकिन जब आप जाके उनकी लो एरियाज़ में जाके देखेंगे तो उनके पास उस तरह से क्वालिटी ऑफ जो लाइफ है वो स्टैंडर्ड नहीं है। आप अगर देखें, अगर यूके वगैरह में उनकी आबादी के हिसाब से रिसोर्सेज देखें तो वो अपनी पूरी पॉपुलेशन को एक गुड क्वालिटी ऑफ लाइफ दे रहे हैं, लेकिन इंडिया उस हिसाब से प्रोवाइड करने में फेल है। आप देखें इंडिया में पॉवर्टी कितनी ज़्यादा है, वहाँ पे लोगों को बेसिक नीड ऑफ लाइफ जो है वो भी नहीं मिल रहे। ये आपको किसने कहा? मीन्स आप जाके अगर आप यूएनओ की ही रिपोर्ट जाके देखें तो आपको ये सारे स्टैट्स मिल जाएंगे वहाँ पे कि इंडिया की कितनी जो पॉपुलेशन है वो एक स्टैंडर्ड क्वालिटी ऑफ लाइफ को एंजॉय कर रही है। सही। सर आप क्या कहेंगे इस सारे मामले पर, आपकी क्या राय है? ये मेरे छोटे भाई ने बड़ी अच्छी बातें की हैं, माशाल्लाह इनका नॉलेज भी अच्छा है। ये बिल्कुल सही कह रहे हैं कि देखें इंडिया एक गरीब मुल्क है, अमीर तरीन नहीं है। जबकि चाइना जो है ये अमीर तरीन मुल्क है और उसने इतनी तरक्की की है, अगर इसकी पॉपुलेशन बढ़ रही है तो उसको कंट्रोल भी कर रहे हैं, उसको सहूलतें भी दे रहे हैं। बच्चा पैदा होता है तो उसको फ़ौरन उसकी लाइफ इंश्योरेंस हो जाती है चाइना में, जबकि इंडिया में ऐसा नहीं है। और उसके बाद जब चाइना में कोई बच्चा पैदा होता है तो उसके जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो हाई शुरू से होते हैं, जबकि इंडिया की आबादी जो बढ़ती है तो इसके तकरीबन 70% गरीब लोग हैं, बहुत जो निचली सतह पे रह रहे हैं, गुजारा कर रहे हैं, और आबादी उन्हीं की वजह से बढ़ रही है। वो काम काज तो कुछ करते ही नहीं है, बच्चे पैदा करना यही उनका काम है दिन रात बस। और उसी की वजह से इंडिया को ये ख़तरा है, ये वो अपने कंट्रोल कर रहे हैं लेकिन उससे ये कंट्रोल नहीं हो रहा, क्योंकि अपना इंडिया अगर इस चीज़ को कंट्रोल कर ले तो आइंदा से वो तरक्की भी करेगा और अच्छा मुल्क बनेगा। सर आपको लगता है कि इंडिया तरक्की नहीं कर रहा और अच्छा मुल्क नहीं है? मेरे हिसाब से देखें जी पाकिस्तान के हालात जो है ना ये तो इंडिया से भी बदतर हो गए हैं। अल्लाह ना करे को और मज़ीद बदतर हो, अल्लाह ताला पाकिस्तान को बुरी नज़र से बचाए। लेकिन इंडिया के हालात ऊपर से कुछ है, अंदर से कुछ हैं। सर इंडिया इस वक्त दुनिया की 5वीं बड़ी इकॉनमी बन चुका है। आपको पता है कि मैं मानती हूँ कि आबादी के कुछ फ़ायदे भी हैं, कुछ नुकसान भी हैं, लेकिन नुकसानात उनके लिए है जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है और जिनकी इकॉनमी स्टेबल नहीं है। इंडिया की इकॉनमी इस वक्त बड़ी तेज़ी से ग्रो कर रही है, तो मेरा ख्याल है इंडिया को अपनी इस बढ़ती हुई आबादी का फ़ायदा ही होगा, नुकसान नहीं होने वाला। नहीं जी आपकी बात ये सही नहीं है, मैं नहीं इसको मानता। आप ये सही कह रहे हैं कि इंडिया तरक्की कर रहा है, बढ़ रहा है, लेकिन जितनी तेज़ी से उसकी आबादी बढ़ रही है ना वो गलत है। इंडिया इतनी जल्दी तरक्की नहीं कर सकता। ये कर गया है मेरे ख्याल से नहीं कि उसने हालात तो उनके भी वही हम खबरें देखते हैं, हम हालात देखते हैं उनके, जो हम देखें मूवीज़ में भी अपने मुल्क की अक्स दिखाया जाता है कि उनके मुल्क मूवीज में अक्स दिखाया जाता है। मैं अभी बात कर रही हूँ फैक्ट बेस पे। आईटी हब्स वहाँ पे हैं, आप वहाँ पे ऑटोमोबाइल्स देख लें, वहाँ का एजुकेशन सेक्टर देख लें, वहाँ का हेल्थ सेक्टर देख लें, पाकिस्तान से तो 1000 गुना ज़्यादा बेहतर है। बहरहाल मैं नहीं इसको मानता। मैं जानता हूँ कि पाकिस्तान इंशाल्लाह ताला तरक्की करेगा, ये इंडिया से आगे बढ़ेगा, और अगर शहबाज शरीफ रहा तो इसके। अच्छा एक मिनट सर, आप मुझे बताएं कि आप भी इन सर की बातों से मुत्तफिक हैं? आपको भी लगता है कि इंडिया एक गरीब मुल्क है, इंडिया तरक्की नहीं कर रहा, या इंडिया के लोग इस तरह की लाइफ गुजार रहे हैं? आप माशाल्लाह एक वेल एजुकेट नौजवान है, तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप क्या सोचते हैं? देखिए इकॉनमी के लिहाज से नो डाउट उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस की है और एशिया में इस वक्त जो है वो टॉप पे प्रोग्रेसिव कंट्रीज़ में ही वो आते हैं। उन्होंने ऑटोमोबाइल में, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, 2027 में उनके पास आईटी सेक्टर में वो आईफोन की पॉपुलेशन को जो उनकी प्रोवाइड करेंगे वो इंडिया से होगा। साथ साथ उन्होंने इस दफ़ा जो है वो ऑटोमोबाइल्स में उन्होंने जापान जर्मनी को भी पीछे छोड़ दिया। लेकिन बात यह है कि जो आप पॉपुलेशन की बात करिए उसमें ज़रूर एक फ़ायदा ये होता है कि आपको जो है वो ह्यूमन रिसोर्सेज ज़रूर मिल जाता है।
لیکن اس میں نقصان یہ ابھی بھی انڈیا کے اگر اس کی اکانومی کے لحاظ سے پاپولیشن کو دیکھیں تو فائدہ تب نظر آئے گا جب اس کی جو باقی کی پاپولیشن ہے 60 اور 70% اس کو بیسک فیسلٹیز ملیں. میں بیسکلی اگر میڈیکل کی فیلڈ سے میں بلانگ کرتا ہوں تو ہم جب وہاں کے اوور آل جب ہم ایشیا کے اندر ایک میڈیکلی کے اکارڈنگ لائف کا اسٹینڈرڈ دیکھتے ہیں تو وہ اس حساب سے انڈیا میں ابھی تک نہیں ہے. چائنا نے اگر کمپیئر کریں تو انہوں نے اپنی پاپولیشن کو ابھی لاسٹ ٹائم جب کووڈ آیا تھا تو چائنا نے اپنی اکانومی کو بہت ایک گڈ اچھے وے میں جو ہے نا انہوں نے ان کو وہ فیسلٹیز پرووائڈ کی تھی. لیکن انڈیا کو اگر پاپولیشن کے ریگارڈنگ کمپیریزن میں دیکھیں تو وہ اس طرح سے اپنی پاپولیشن کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں فیل رہا ہے. آپ نے ذکر کیا کووڈ-19 کا. آپ کو پتہ ہے کووڈ-19 میں جب بہت زیادہ کرائسس آئے تو اور انڈیا نے اپنے لوگوں کو جو ہے وہ ایک کوٹا لگا دیا کہ ان لوگوں کو اتنے گھروں کو جو ہے وہ راشن دیا جائے گا. ابھی بھی ان کا بجٹ اناؤنس ہوا ہے جس میں انہوں نے 80 کروڑ لوگوں کو ایک سال کے لیے مطلب ہر گھر کے بندے کو مطلب اگر ایک گھر میں 5 بندے ہیں تو ان 5 کو 5-5 کلو اناج دیا جائے گا ایک سال تک. تو 80 کروڑ لوگوں کو ایک سال تک اناج دینا کسی ملک کے لیے اتنا آسان نہیں ہوتا جو انڈیا کر رہا ہے. مس آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, آسان تو نہیں ہوتا, لیکن آپ بیسکلی صرف اناج کی بات نہیں کر سکتے. اگر آپ ان کے باقی معاملات کو دیکھیں تو اسی طرح ان کا کسان بھی ہماری طرح باہر ہوتا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہاں پہ بیسک فیسلٹیز ان کے پاس نہیں ہیں. اگر آپ ان کا لیبر ورکر کو دیکھیں تو نہیں سر, آپ کسانوں کی تو بات نہ کریں. کسانوں کو یہاں سے زیادہ وہاں پر ریلیف ملتا ہے. وہاں پہ ان کے لیے بجلی سستی ہے, پانی ان کے لیے سستا ہے, بجلی موسٹلی فری ہے. یہاں پر آپ دیکھیں ہمارا کسانوں کا کیا حال ہے. میں خود بھی ایک کسان فیملی سے بلانگ کرتا ہوں. وہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے. میں نے آپ کو کہا کہ آپ انڈیا کا پاکستان کی اکانومی سے کمپیریزن کسی طور پہ بنتا ہی نہیں ہے. ہم تو آپ کہہ لیں کہ دوڑ میں ہی نہیں ہیں. ہم ساؤتھ ایشیا میں دوڑ سے ہی باہر ہیں. لیکن انڈیا کا کسان باہر کیوں رہا ہے؟ اگر آپ پیچھے دیکھیں تو ان کا نیو دہلی کا کسان پچھلے سال بھی 2 ماہ سڑکوں پہ رہا. اس کی بیسک وجہ یہ تھی کہ وہ اپنی اکانومی کے حساب سے ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر پائے. اسی طرح ان کا جو لیم مین ہے جس کی اگر آپ پاکستانی اکانومی کے حساب سے دیکھیں تو جس کی تنخواہ ایوریج 15 سے 20 ہزار بنتی ہے, وہ اپنی لائف کو کوالٹی کو امپروو کرنے میں فیل رہا ہے. آپ ان کے بیسک رورل ایریاز میں جائیں تو آپ کو بیسک ہیلتھ کی فیسلٹی اس اکانومی کے لحاظ سے نہیں ملیں گی. ان کی بھی جو ہے وہ انجوائے جو کرے, ان کی بھی ایک اپر کلاس ہی انجوائے کر رہی ہے اپنی اس اکانومی کو. اپنی گراس روٹ لیول تک اس اکانومی کا امپیکٹ دینے میں وہ فیل ہیں. اگر آپ دیکھیں ان کو کیوں ضرورت پڑی ہے اتنا بڑا پیکیج دینے کی, اسی لیے پڑی ہے کہ وہ اگر ان کے پاس بیسک فیسلٹی آلریڈی وہ اتنے اسٹرانگ ہوتے, اکانومی کا فائدہ اٹھا رہے ہوتے, گورنمنٹ کو اتنا بڑا بجٹ دینے کی ضرورت نہ پڑتی. لیکن ابھی بھی اگر آپ دیکھیں تو اس طرح سے مینیج نہیں کر پائے. کووڈ میں تو پاکستان میں بھی لوگوں کو 12-12 ہزار روپے ملا ہے, ٹھیک ہے, لیکن وہ ایک ٹائم بینگ ہی رہا ہے اور اس کے بعد وہ فیل ہو گیا. سر آپ کیا کہیں گے کہ آپ ابھی بھی اپنی بات پر قائم ہیں اتنی گفتگو ان کی اور میری سننے کے باوجود؟ ان کا نالج اچھا ہے, میں نے پہلے ہی بولا ہے, لیکن ہم تو پاکستان کے حق میں پاکستان کی خیر مانگیں گے. اللہ کرے گا ہمارے پاکستان کا بھی ایسا ہی نام ہو جیسے آپ انڈیا کا لے رہی ہیں. ٹھیک ہے, انڈیا ترقی کر رہا ہے, اچھا کام کر رہے ہیں وہ, لیکن ابھی اتنی جلدی جو آپ بات کہہ رہی ہیں وہ ترقی نہیں کر پائیں گے. ابھی ٹائم لگے گا ان کو. اگر وہ اسی راستے پہ چلتے رہے تو ہم تو کہہ رہے ہیں یار کہ پاکستان کے بھی ہمارے جو وزیر ہیں جو آپس میں نہ لڑائی جھگڑا کریں, اپنے پاکستان کی ترقی کو دیکھیں, کو ان کو حالات کو بہتر کریں. غریب کی جو حالت ہے وہ دن بدن غربت میں جا رہی ہے. سر آپ کو پتہ ہے چائنا سے بہت ساری انڈسٹریز جو ہیں اس سال اٹھ کر انڈیا شفٹ ہو گئی ہیں. پتہ ہے آپ کو آئی فون کی ابھی بھائی نے بات کی تو آپ کو پتہ ہے آئی فون 13, 14 اب چائنا کی بجائے انڈیا مینوفیکچر کر رہا ہے. بہت بڑی بڑی کمپنیز ایسی ہیں جو اپنی بہت ساری پروڈکشن جو ہے انہوں نے ان کے پروڈکشن بیسز جو ہیں وہ انڈیا میں بنا دیے چائنا سے اٹھا کر. کوئی نہ کوئی وجہ تو ہوگی نا اس کے پیچھے. میں جانتا ہوں انڈیا کے اوپر وہ اعتماد کر رہے ہیں. دوسرے کنٹری جو بڑے ملک ہیں انڈیا کے اوپر اعتماد کرتے ہوئے اپنا بزنس وہاں پہ لے کے جا رہے ہیں, کیونکہ وہاں پہ حالات پرسکون ہیں. یہاں پہ حالات پرسکون نہیں ہے, لیکن یہاں پہ بھی لوگ آ رہے ہیں, بڑے بڑے لوگ معاہدے کرتے ہیں, بڑے بڑے اپنے ملک معاہدے کرتے ہیں ہمارے ساتھ. بعد میں کوئی 1-2 ملکوں کا نام بتا دیں. وہ جیسے چین نے معاہدے کیے, جاپان نے معاہدے کیے ہیں, اور اس کے بعد ترکی نے معاہدے کیے ہیں کہ ہم یہاں پہ آ کے کام کریں گے. لیکن جو پاکستان کے حالات دیکھتے ہو وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. یہ چیز ہے, اگر وہ اپنے اس چیز کو دیکھیں گے نا, ہمیں ہمارے وزیروں کو دیکھنا چاہیے کہ یار ہم پیچھے کیوں ہیں. کاش کہ وہ سمجھ جائیں اس بات کو اور آپس میں اتفاق کر کے حکومت چلائیں, تو پاکستان سے اچھا ملک ہی کوئی نہیں ہوگا دوسرے ملکوں کے لیے, اور یہ ترقی سب سے آگے کرے گا. سر آپ کا نام؟ میرا نام توصیف احمد. وجہ عباسی.
سر UN کی رپورٹ کے مطابق اسی سال 2023 اپریل میں جو ہے انڈیا جو ہے چائنا کو آبادی کے لحاظ سے ٹیک اوور کرنے والا ہے. تو آبادی بڑھنے کے بعد انڈیا کو کیا فائدے اور کیا نقصان ہونے والے ہیں؟ کیونکہ آلریڈی انڈیا بہت ساری چیزوں میں نمبر 1 ہے. تو جب دنیا کی سب سے بڑی آبادی میں شامل ہو جائے گا تو انڈیا کو کتنا فائدہ اور کتنا نقصان ہوگا اس آبادی کا؟ اچھا، تو پہلے اگر بات کی جائے تو جب بھی کسی ملک کی آبادی بڑھتی ہے تو ظاہری بات ہے اس کے کچھ نقصانات ہوتے ہیں، کچھ فوائد ہوتے ہیں. تو اگر ہم اگزامپل لیں چائنا کا، تو چائنا آج کل نمبر 1 ہے، لیکن اس کو انڈیا اگر ایکسیڈ کر رہا ہے. تو اگر چائنا کی پچھلی مثال لی جائے تو جب اس کی آبادی بڑھ رہی تھی تو انہوں نے ایک کیا کیا کہ اس پہ کنٹرول کرنے کے لیے ایک پابندی لگائی. پابندی کیا لگائی کہ جب کسی گھر میں اگر کوئی شادی ہو رہی ہے تو اگر بچے پیدا کریں گے تو وہ ان کے شاید 2 کی اجازت ہے، پھر ایک ہو گیا. ایک ہو گیا. مطلب انہوں نے کیا کیا کہ آبادی کو جب ظاہری بات ہے آبادی بڑھے گی تو اس ملک کے جو ریسورسز ہیں وہ زیادہ یوز ہوں گے. جب ان ریسورسز کی زیادہ یوٹیلائزیشن ہوگی تو کیا ہوگا کہ اس کے لیے یہ خطرہ بن سکتا ہے ملک کے لیے کہ یا تو اس کی اکنامی ڈاؤن ہو جائے گی یا اس کے اندر معاشی حالات یا سوشلی حالات جو ہوں گے وہ خراب ہو سکتے ہیں. تو اگر انڈیا کو کمپیئر کیا جائے چائنا سے تو میرے خیال سے چائنا بہت ہی آگے ڈیولپ کر چکا ہے. کیونکہ اگر آج کی دنیا میں دیکھا جائے کہ دوسرے نمبر پہ جو پاورفل کنٹری ہے وہ چائنا ہی ہے، جو USA سے بھی لڑ رہا ہے کہ میں آگے پاورفل بن جاؤں. تو اب انڈیا کو اگر آبادی بڑھ رہی ہے تو اس کے نقصانات یہ ہو سکتے ہیں کہ اگر انڈیا اس کو ٹھیک سے یوٹیلائز نہ کر پایا تو کیا ہوگا کہ وہاں پہ جو بھوک آ جائے گی، ٹھیک ہے، پاورٹی آ جائے گی. اس سے کیا ہوگا کہ جو ان کے جو غریب عوام ہے وہ بیچارے مر جائیں گے، ان کو ریسورسز ٹھیک سے یوٹیلائز نہیں کر پائیں گے. تو یہ بڑا نقصان ہے، کیونکہ اگر یہ ہوا آبادی بڑھتی گئی تو ان کے ریسورسز یوٹیلائز نہیں. ٹھیک ہے سر، ہم پہلے ہی ایک بات کہتے ہیں کہ انڈیا کی ترقی کا جو راز ہے انڈیا کی بہت زیادہ آبادی ہونا ہے. انڈیا پہلے ہی جانتا ہے کہ اس نے اپنی آبادی کو کس طرح یوٹیلائز کرنا ہے. اچھا، اگر اس کی آبادی اس کی اسٹرینتھ ہے تو لیکن دیکھیں نا اب جو اسٹرینتھ ہے وہ آبادی ایکسیڈ کر جائے گی، لمٹ کراس کرے گی تو اس کے بعد ظاہری بات مسائل بن سکتے ہیں. اگر انڈیا کے بارے میں ہم بھی واقف ہیں، اتنا ان کے بارے میں پڑھا ہے کہ ان کی اکنامی کتنی ڈیولپ ہو رہی ہیں، کتنی چیزیں ہیں، تو ان کے بھی کچھ علاقے ایسے ہیں جہاں پہ ابھی تک وہ اتنی امپرومنٹ نہیں ہوئی. وہ امپرومنٹ نہیں ہوئی تو اسی کی وجہ کیا ہے کہ وہاں کے ایک تو دوسرے کچھ بھی مسائل بھی ہیں ان کے اپنے ہیں اور آبادی کا بڑھنا بھی ہے. تو اب دیکھیں نقصانات تو میں نے بتا دیے ہو سکتے ہیں، اب فوائد یہ ہو سکتے ہیں اگر آبادی کے بڑھنے کا. تو اگر اس کو ٹھیک سے یوٹیلائز کیا جائے، آپ دیکھیں کہ IT کے سیکٹر میں جو ان کا IIT ہے وہ سب سے آگے جا رہا ہے. تو اس کے علاوہ اگر ہم بڑی بڑی کمپنیز کو دیکھیں، اگر ہم گوگل کو دیکھیں، Amazon کو دیکھیں یا دوسری جو بھی بڑی کمپنیز، تو ان میں CEO انڈیا کی ہیں تقریباً. تو یہ زیادہ تر یہ ہے کہ وہاں آبادی جب بڑھ رہی ہے تو اگر انڈیا اس کو یوٹیلائز کرے اچھے طریقے سے وہ آگے بڑھے گا. تو بس یہی فوائد ہیں کہ اگر اس کو ٹھیک سے یوٹیلائز کرنا آ جائے، انڈسٹریز لگا دی جائیں ادھر، ان میں آلریڈی انڈیا میں بہت زیادہ انڈسٹریز لگائی گئی ہیں. آپ نے بولا کہ انڈیا میں غربت بہت زیادہ ہے، تو میں آپ کو بتاؤں کہ انڈیا میں اب اتنی غربت نہیں رہی اب جتنی پہلے تھی، کیونکہ انڈیا نے اپنے لوگوں کو، اپنی عوام کو یوٹیلائز کیا ہے. وہاں پہ انڈسٹریز لگا کے لوگوں کو روزگار کے موقع فراہم کیے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ آلریڈی وہاں پر ہر بڑا انویسٹر جا کر انویسٹ کرنے کو تیار ہے، کیونکہ وہاں پر مین پاور زیادہ ہے. تو آلریڈی انڈیا یہ سب کچھ کر رہا ہے. انڈیا کو پتہ ہے کہ اپنی لوگوں کو، اپنی عوام کو، اپنی آبادی کو یوٹیلائز کس طرح کرنا ہے. اس سے ان کے لوگوں کو روزگار کے موقع بھی ملتے ہیں اور وہ اپنی زیادہ سے زیادہ جو چیزیں ہیں وہ بنا کر ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں. تو ہاں یہی بات ہے نا کہ اگر وہ ان چیزوں سے اویئر ہیں کہ ان کو چیزیں کرنی چاہیے تو مزید آپ دیکھیں نا. اور میری بھی یہ میرا رائے ہے کہ آبادی کو تھوڑے کنٹرول کرنے کے لیے کچھ چیزیں میئرس جو ہے پریکاشنس لی جائیں. اگر یہ زیادہ ایکسیڈ کر گئی تو بڑے نقصانات ہو سکتے ہیں. کیونکہ دیکھیں نا اب ٹیرٹی تو ہے، ٹیرٹی تو ان کی اپنی ہے، لیکن کتنا وہ اس کو کر سکیں گے. سر، آپ کو پتہ ہے اس وقت انڈیا ہر فیلڈ میں سب سے آگے جا رہا ہے. ان کی اکانومی اس وقت جو ہے وہ بہت زیادہ بوسٹ کر رہی ہے. ڈیفینیٹلی جب آبادی بڑھتی ہے اور آپ کی اکانومی، آپ ہر چیز میں نمبر 1 ہو، آپ کی اکانومی بھی نمبر 1 ہے، آپ ہر سیکٹر میں نمبر 1 ہے، تو آپ کو اس آبادی کا فائدہ ہی ہوگا، نقصان نہیں ہوگا. ظاہری بات ہے کہ فائدہ ہوتا ہے، لیکن جب زیادہ میں کہہ رہا ہوں یہ بات ہے کہ لمٹ کر جائے گی، جو کہ لمٹ کو ایکسیڈ کر جائے گی تب مسائل بن سکتے ہیں. بہرحال جتنی ان کی ہے آبادی چل رہی ہے تو ہو سکے تو انہیں تھوڑا پریکاشن لینی چاہیے ان چیز کے لیے. ہاں باقی تو اگر ان کو ہے کوئی اور چیزیں کرنی، یوٹیلائز کرنا ہے تو اس سے فوائد بن سکتے ہیں. باقی نقصانات یہ ہیں کہ غربت کا ریشو زیادہ بڑھ سکتا ہے، کیونکہ ابھی بھی ہم انڈیا کو دیکھ رہے ہیں آگے تو جا رہا ہے لیکن یہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کسی بھی ملک کو پریشانی کھڑی کر سکتی ہیں، کیونکہ عوام ہی چلا رہی ہے. ٹھیک ہے، جو حکمران ہیں اسٹیٹ عوام سے ہی بنتی ہے، یعنی لوگوں سے بنتی ہے. اگر ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جائے گا
تو وہ اسٹیٹ کسی کام کی نہیں رہتی. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. آپ نے جانی پاکستانی عوام کی رائے. امید ہے آپ کو آج کا ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں, پر جانے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ.